गुज़िश्ता एक साल के दौरान पाकिस्तान में रिपोर्टर एंकर एक के बाद एक लापता होने लगते हैं और फिर कुछ माह बाद अचानक मंजर आम पर आ जाते हैं। इसके बाद ये सिलसिला सहाफ़ियों के लापता होने से अगवा होने में बदलता है। ये सहाफ़ी एक के बाद एक अगवा होते हैं। अगवा करने वालों के चेहरे और उनके ज़ाहिरी हुलिये पाकिस्तानी अवाम अपने टीवी पर और अपने मोबाइल की स्क्रीन्स पर देखती हैं और इन वाक़यात की गवाह बनती हैं। ना अगवा होने वाले को पता होता है कि इसे क्यों अगवा किया जा रहा है, ना अगवा करने वालों को पता होता है कि हम अगवा क्यों कर रहे हैं। ना अदालतों को पता होता है कि वो क्यों खामोश है, ना पुलिस को पता होता है कि वो अगवा होने वाले को बाजियाब क्यों नहीं करा रही। लेकिन इसके बावजूद कोई तो होता है जो निज़ाम मुल्की चला रहा होता है। कोई तो है जो निज़ाम हस्ती चला रहा है। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं नौमान अहमद अंसारी। वो खबर जिससे इन दिनों ज़्यादातर पाकिस्तानी तकरीबन ला इल्म है सिवाय सहाफ़ती हलकों के। सहाफ़ी एंकर सलमान मिर्ज़ा घर से अगवा हो गए। उन्हें घर से रात गए उठाया गया। घर के दरवाजे पर रात के 3 बजे अचानक 25 से 30 नामालूम अफराद नमूदार हुए और इस तरह उनके घर में दाखिल हुए जैसे कि वो कोई दहशतगर्द हैं। उन्हें ले जाने वाले नामालूम अफराद वही हैं जो इससे कबल पिछले 2 सालों में कई सहाफ़ियों को उठा ले गए। कोई कानून नहीं, कोई आइन नहीं, कोई शहरी सलामती नहीं, किसी तहफ़्फ़ुज़ का एहसास नहीं। सलमान मिर्ज़ा के न्यूज़ चैनल पर कमेंट्री बेस्ड शो से लेकर उनके अपने यूट्यूब चैनल को देखें तो आपको कहीं से ये महसूस नहीं होगा कि वो किसी भी सियासी पार्टी की तरफ झुकाव रखते हैं या जानिबदाराना नुक्ता नज़र पेश करते हैं या उनकी कमेंट्री और खबर देने पर जज्बात गालिब होते हैं। सलमान मिर्ज़ा को रात गए जिस वक्त उठाया गया उस वक्त वो अपने यूट्यूब पर व्लॉग कर रहे थे या फिर लाइव शो करने वाले थे। अभी वो इसकी तैयारी में थे कि अचानक घर के दरवाजे को पीटने की आवाजें आती हैं और साथ ही बैल भी मुसलसल बजना शुरू होती है। इस सूरत-ए-हाल से सलमान मिर्ज़ा हैरान और परेशान होते हैं और दरवाजे की जानिब जाते हैं। दरवाजा खोलते ही उन पर नामालूम अफराद की इस तरह यलगार होती है कि वो समझ नहीं पाते कि उनके साथ हो क्या रहा है और वो कौन लोग हैं। उनकी अहलिया ऐसे में सलमान को बचाने के लिए आगे बढ़ती हैं, लेकिन उन्हें खबरदार किया जाता है और धमकी दी जाती है कि वो जो कर रहे हैं उन्हें करने दिया जाए। अल्लाह माफ़ करे कि कोई क्रिमिनल पकड़ा गया है, वो अल्लाह माफ़ करे कुछ बहुत बड़ा कुछ कर दिया। दुआओं में तो मुझे पता है, मुझे बहुत लोगों ने सलमान को बहुत लोगों ने याद रखा हुआ, क्योंकि सलमान ने किसी के साथ बुरा नहीं किया। नाज़रीन, वो नामालूम जिसका अब पूरी कौम के बच्चे बच्चे को मालूम है, वो कौमी सलामती और जमहूरियत के नाम पर खून आशाम अफरीद बनकर शहरियों की सलामती को तार ताड़ करता है। इनके घर की 4 दीवारी का तकद्दुस पामाल करता है। उनकी इज्जत और नामूस पर हमला आवर होकर उन्हें दहशत ज़दा करता है, यानी दहशत गर्दी करता है। ऐसी मुतासरा फैमिली के जज्बात क्या होते हैं, वो किन तकलीफ और कर्ब से गुजरती हैं, इसका अंदाजा सलमान मिर्ज़ा की अहलिया के इस पैगाम को सुनकर हो जाता है जो वो सलमान मिर्ज़ा के यूट्यूब चैनल पर आकर देती हैं। दुआओं में तो मुझे पता है, मुझे बहुत लोगों ने सलमान को बहुत लोगों ने याद रखा हुआ, क्योंकि सलमान ने किसी के साथ बुरा नहीं किया। किसी सहाफ़ी पर इस तरह की सूरत हाल को इसके अपने करीबी दोस्त अहबाब ही ज्यादा बेहतर समझ सकते हैं और वो न्यूज़ चैनल जहां वो काम करता है। लेकिन ये वो मौका भी होता है कि जब इस बात का भी पता चल जाता है कि बज़ाहिर दोस्त या कुलीग की सूरत में कौन कितना मुखलिस और दोस्त है। सलमान मिर्ज़ा की अहलिया बताती हैं कि किस तरह सलमान मिर्ज़ा के पुराने और करीबी दोस्त और कोलीग्स ने सलमान मिर्ज़ा को बाजियाब कराने या उनके लिए आवाज बुलंद करने में उनकी मदद से साफ इनकार कर दिया, बल्कि मुंह ही मोड़ लिया, फोन बंद कर दिया और व्हाट्सएप पर ब्लॉक कर दिया। कुछ दोस्त ऐसे हैं जिन्होंने सुन के
بولا تو تھا کہ ہماری تو سانس رک رہی ہے، سلمان نہیں ہے تو سلمان کی آواز نہیں سنی ہے، تو سلمان سے روز بات ہوتی تھی، اور سلمان کی خبر سن کے ہماری تو سانس اکھڑ رہی ہے. اور وہ ایسے دوست ہیں کہ ان سے بہت ساری چیزیں شاید پتہ بھی چل سکتی ہیں، لیکن وہ بالکل غائب ہیں، وہ پہلے دن کے بعد سے بالکل غائب ہیں. تو جب انسان تکلیف میں ہوتا ہے، دکھ میں ہوتا ہے نا، تب سب بندوں کی، سب دوستوں کی، سب رشتے داروں کی پہچان ہو جاتی ہے. سلمان مرزا، جس نے گزشتہ 20 سالوں میں دو بڑے نیوز چینلز میں جہاں اپنی بہترین خدمات فراہم کی اور اپنی پیشہ ورانہ صحافتی صلاحیت کا مظاہرہ کیا، اور خود کو نہ صرف نیوز پریزنٹر بلکہ ایک مثالی شو ہوسٹ بھی ثابت کیا، ان نیوز چینلز نے سلمان مرزا کے اغوا کی خبر یا بریکنگ تو کیا، خبر کا ایک ٹکٹ چلانا بھی گوارا نہ کیا، کیونکہ نہ تو سلمان مرزا ایلیٹ کلاس کے صحافیوں میں شمار ہوتے ہیں اور نہ وہ کوئی ایسا نام ہے کہ جس پر کسی چینل کو اپنا نام خوب کیش کروانے میں مدد مل سکے. سلمان مرزا کے ساتھ کئی سالوں سے کام کرنے والی ان کی کلیگ خاتون اینکر سمیہ رضوان سلمان مرزا کی فیملی پر گزرنے والے حالات کو ان الفاظ میں بیان کرتی ہیں. السلام علیکم. بہت ہی تکلیف میں یہ ویڈیو بنا رہی ہوں. میرا انتہائی پیارا دوست، میرا بہت ہی زبردست کولیگ سلمان مرزا، جسے اچانک 2 دن پہلے رات کے 3 بجے بالکل جیسے کوئی بھیڑ بکریاں ہوتی ہیں اس طریقے سے اٹھا لیا گیا، اغوا کر لیا گیا، بغیر بتائے، بغیر کسی وارنٹ کے 30-40 لوگ اس کے گھر کے دروازے باہر آتے ہیں، گھر والوں کو باقاعدہ ہیراس کرتے ہیں، اس کا موبائل اس سے لیتے ہیں، اس کی بیوی کو کچھ نہیں بتاتے، وہ ننگے پیر رات کے 3 بجے اس کے پیچھے بھاگتی ہے اور وہ لوگ اس کو اٹھا کے لے جاتے ہیں. ابھی تک کچھ نہیں پتا ہے سلمان مرزا کہاں ہیں، کس حالت میں ہیں، اس کے گھر والے، ہم سب دوست، ہم سب بہت پریشان ہیں. کچھ پتہ نہیں چل رہا. اور سب سے افسوس کی بات یہ ہے کہ ایک لمبا عرصہ ٹی وی چینلز میں پاکستانی میڈیا کے کام کرنے والا، بہترین کام کرنے والا اینکر آج کوئی ٹی وی چینل ایک ٹکر تک چلانے کو تیار نہیں ہے. میں نے چینل سے بات کی، میں نے باقاعدہ ریکویسٹ کی ہے کہ خدارا ایک ٹکر آپ چلا دیں، لیکن ان کی اتنی ہمت نہیں ہے کہ وہ ایک ٹکر بھی چلا سکیں، ایک خبر بھی چلا سکیں. اور اب یہ حال ہے کہ گھر والے انتہائی پریشان ہیں. وہ اپنے ماں باپ کا اکلوتا بیٹا ہے، اکیلا واحد کمانے والا ہے، اس کے والد ہارٹ پیشنٹ ہیں، چھوٹے چھوٹے اس کے بچے ہیں. سلمان مرزا کے اغوا پر دوست، احباب اور کولیگز کا سلمان کے ساتھ یکجہتی سے انکار، ان کے لیے آواز اٹھانے سے پیچھے ہٹنا اور نیوز چینل پر ان کے اغوا سے متعلق مکمل بے غرضی اور خاموشی برتنا انتہائی مجرمانہ ہے، کیونکہ اس عمل سے نامعلوم قوت پکڑتا ہے اور وہ اپنے مقصد میں کامیاب ہوتا ہے، یعنی خوف کے ہتھ کنڈے سے انسانوں کو کنٹرول کرنا. نیوز چینل کی خاموشی اس بات کا ثبوت ہے کہ خبر رساں ادارے نظر نہ آنے والی قوت کے زیر اثر ہیں، جہاں آزادی اظہار رائے پر مکمل طور پر نامعلوم کا غیر قانونی، غیر اخلاقی اور ناجائز کنٹرول اور قبضہ ہے.